अच्छा नादिया साहबा, आप पहुंची हुए हैं अडयाला जेल रोड पर, तो क्या तवक्कुआत हैं आज आपकी कि मुलाकात खान साहब से हो जाएगी? देखिए, आइनी और कानूनी जो हक है और जो होना चाहिए, वो इमरान खान की मुलाकातें न सिर्फ बहनों की बल्कि वकला की और जितने जो सियासी रुफ़क़ा है उनकी कायदीन की होनी चाहिए, क्योंकि वो पाकिस्तान के एक सबसे मकबूल तरीन, आवाम तरीन, मोहब्बत क्या कहते हैं, बेहतरीन एक लीडर है। और खैबर पख्तूनख्वा एक बड़ा ही क्या कहते हैं, बहादुर और नडर जो इलाका है उसके इस वक्त लीडर हैं। और इमरान खान को कानूनी और जो आइनी हक है मुलाकातों का, जो एक जेल मैनुअल से उसमें भी मुलाकात होनी आज चाहिए, सलीमा, तो मिलना चाहिए। और अगर नहीं मिलेंगे तो आप देखिए, आप कानून और आइन को तोड़ रहे हैं। अच्छा पहले मुलाकात ऐसे जेल में रहे नवाज शरीफ साहब भी और मरियम नवाज साहबा भी, उनकी कानूनी टीम भी मिलती रही। आज सुनने में आ रहा है कि कानूनी टीम कुछ वकला की भी मुलाकात की है, परमिशन मिली हुई है। देखिए, मुलाकात हो गई तो बहुत अच्छी बात है। जैसे खान ने जेल काटा है, किसी आज की तारीख में किसी ने इस तरह की जेल नहीं काटी। जैसे कैद तन्हाई में, जैसे जुल्म, जैसे एक नफ्सियाती मेंटल टॉर्चर जिसे कहते हैं ना, कि आपने इमरान खान नहीं, उनकी जोजा यानी बुशा बीबी के साथ आपने जिस तरीके से किया, बुशा इमरान खान ने क्या किया? कुछ भी नहीं। अभी आप देखें कि BBC ने क्या रिपोर्ट किया, अभी अक़वाम मुत्तहिदा ने क्या रिपोर्ट किया, और जिस तरह से आप उनका इस्तेसाल कर रहे हैं, जिस तरीके से आप उनको जुल्म और जबर कर रहे हैं, चाहे गर्मी में सख्त गर्मी में रखते हैं, सर्दी में गर्म कपड़े नहीं देने देते, उनको उनकी मुलाकातें बंद कर रहे हैं, आप उनको कैद तन्हाई में रख रहे हैं, आप अंधेरा कर लेते हैं, आप चूहों का या आप तेज़ाब से कोई चीज़ उनको देते हैं। चाहे आपने उनको जब मैं निगाला में रखा था बुशरा इमरान को, तब भी आपने जुल्म किया, आपने अडयाला में रखा तब भी जुल्म किया, ना मिलवा के भी जुल्म किया, मिलवा के भी जुल्म किया। और जबकि उनका ताल्लुक जो है कोई सियासी सरगर्मियों से ना था, ना है और ना होगा, लेकिन आप उनको सिर्फ इसलिए कि इमरान खान को तकलीफ़ पहुँचे, लेकिन ना बुशरा इमरान खान टूटती हैं तो इमरान खान तो कभी टूट ही नहीं सकते। ना डील ना डील, लेकिन आपको सबको, इदारों को और हुकूमत जो इस वक्त फॉर्म 47 की है, आप सबको इमरान खान से बात करनी होगी, करनी पड़ेगी, और आप करेंगे, और खान बाहर आएगा। ना आइन तोड़ेगा खान, ना उसकी आवाम, ना आइन कानून तोड़ेगा खान, ना उसकी PTI, लेकिन आप आवाम अपने वोट से, क्योंकि जो अल्लाह के बाद इस दुनिया में जिसका राज है वो है अवाम का। इस पाकिस्तान की सरजमीन जिसमें हमारी इस्लामी रवायात हैं, फिर हमारी आइनी और कानूनी जो तरीक़ाकार है उसको मलूज़ खातिर रखते हुए हम सबको उस पर अमल पैरा होना चाहिए। और जो आइन और कानून की पासदारी नहीं करता, वो असल में जो है वो मुल्क का दुश्मन है, वो आइन का दुश्मन है, वो कानून का दुश्मन है, और वो हम सब का दुश्मन है। चाहे आप उसे सियासी दुश्मनी कहें, चाहे आप उसे किसी क्या कहते हैं ज़ाती दुश्मनी कहें, या चाहे आप उसे मुल्की दुश्मनी कहें, तो हम न दुश्मनी इस आइनी कानूनी जो इसकी खिलाफ वर्जी है, ना वो पाकिस्तान के अंदर किसी को करने देंगे, और ना ही हम सरहदों के पार वालों को कभी ये मजाल नहीं होगी कि वो हमारे पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान के किसी लीडर जो कि आवाम का है उसके बारे में कोई गलत बात करके तो दिखाए, कोई हमारी सरहदों को छेड़ के तो बताए, और कोई हमारे आवाम के लीडर इमरान खान को कैद में रख के तो बताए। जितना रख लिया बहुत हो गया, अब खान अच्छा आएगा अच्छा, बाहर इंशाल्लाह। आपकी मुलाकात, आपकी 2 से 3 दिन पहले जो 2-3 दिन का विजिट था लाहौर का, उसमें आपकी एक वीडियो वायरल थी जिसमें आप, आपकी आंखों से आंसू थे, और वो क्या मैंने जज्बात थे? और खान के लिए तो हर जगह ऐसे ही है, क्योंकि ज़मान पार्क में तकरीबन हम लोगों ने 1.5 साल तो गुजारा था, तो मैं ज़मान पार्क के अंदर ही, उसी ज़मान पार्क के उस घर में ही थी, और मेरा वक्त और वो यादें और वो जो जगह हैं वो एक एक ज़र्रा ज़र्रा खान, बुशरा इमरान और अवाम और कारकुनान और उस से गूंजता है, वो उससे जो है वो उसकी खुशबू आती है, खान की, बुशरा इमरान की, उस PTI के वर्कर की, उस आवाम की। फिर उसमें बहुत सारे उतार चढ़ाव हैं। हमने वो वक्त भी देखा जब खान ज़ख्मी होकर उस घर में आए, हमने वो वक्त भी देखा जब सियासी सरगर्मियाँ थी, अरूज पर थी, हमने फिर वो वक्त भी देखा जब वहाँ पर सन्नाटा कर दिया जाता था, फिर वो वक्त भी देखा
جب آنسو گیس وہاں پر ہوئے، جب ہم نے وہ وقت بھی دیکھا جب پولیس جو ہے وہ بتر بند کی گاڑی لے کر خان کے دروازے پہ پہنچی، ہم نے وہ وقت بھی دیکھا جب خان کے دروازے اور گھر کی چیزوں کو توڑا گیا، اس سے چیزیں چرائی گئیں. پھر ہم نے وہ وقت بھی دیکھا جب خان کو وہاں سے پکڑ کے جو ہے وہاں سے لے کر ایک غیر آئینی، غیر قانونی اور ایک سیاسی بنیاد پر ان کو قید کیا گیا. اور اس کے بعد دوبارہ پھر وہاں پر نہیں رکے، بلکہ اس کے بعد اس پوری سڑک، اس پورے علاقے کو خاموش کیا گیا. وہاں پر پرندے بھی جو ہے وہ خاموشی سے بولتے تھے، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہاں پر ظلم و جبر ہوگا. اگر ہم بھی شور سے بولیں گے اور ہم بھی اپنی آواز میں، پرندوں کو بھی معلوم تھا کہ اگر ہم اپنی پیاری آواز میں بولیں گے تو ہو سکتا ہے کہ پنجاب پولیس ہم پہ بھی جو ہے وہ ظلم کرے. وہ سب وقت دیکھا، پھر وہ خاموشی، وہ پھر بشر عمران کو اڈیالہ جیل میں جاتے ہوئے دیکھا. اور اب اتنے عرصے کے بعد جب ہم زمان پارک میں گئے تو اس سڑک سے اس زمان پارک میں قدم رکھتے تک اور باہر نکلتے ہوئے بہت ساری اچھی اور بہت ساری تکلیف دہ یادیں موجود تھی. لیکن انشاءاللہ زمان پارک کی سرگرمیاں بھی واپس آئیں گی اور خان بھی واپس آئیں گی. اچھا، سی ایم کے پی کے جانے سے نا تو ایک بار ایسے لگا جیسے 9 مئی سے پہلے صورت حال تھی، جو رونق ہوتی تھی، سیاسی رونق ہوتی تھی، جیسے واپس چلی گئی ہے. لیکن 9 مئی کا تعلق نہیں، میں یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ نہیں، اس سے پہلے جو رونق تھی نا زمان پارک کی، میں اس لیے بات کر رہا تھا کہ 9 مئی کے بعد وہاں سناٹا تھا، جیسے آپ بات کر رہی ہیں. تو کے پی کے جو سی ایم گئے ہیں پھر سے ایک رونق جاگی ہے، لیکن درمیان میں وہ باتیں ایسی بھی آئیں جس میں علیمہ آپا مسائل دیکھیں، کھڑے ان ہوئے. کی پوری خاندان، خان صاحب کا پورا خاندان، علیمہ آپا اور ان کی ساری جو کزنز ہیں، بچے ہیں اور ان کے نواسے اور ان کے پوتے پوتیاں سب وہاں پر موجود تھے. انہوں نے سب نے سہیل خان آفریدی اور پورے خیبر پختونخوا کے جتنے قائدین یا کارکنان آئے تھے اور جتنے پی ٹی آئی کے ورکر وہاں تھے، جتنے لوگ بھی وہاں پر تھے، ان سب کو وہاں پر استقبال بھی کیا اور ان کے ساتھ جو ہے وہ لے کے گئیں. اور کیونکہ وہ ایک لمحہ تھا جسے واپس آنا تھا، جو کہ آ گیا ہے. وہ ایک مومنٹ ہے جسے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے، لاہوریوں نے اس خوشی کو محسوس کرنا تھا. اور اس کے لیے جو ہے وہ عمران خان کی بہنوں کا شکریہ، بشرا عمران خان کا گھر تھا، ان کا شکریہ کہ انہوں نے وہ لمحات دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف کو دیے، پنجاب کو دیے، لاہور کو دیے اور پورے خیبر پختونخوا کو دیے، سندھ بلوچستان، گلگت کشمیریوں کو دیے اور وفاق کو دیے، پنڈی کو دیا اور وہ تمام لوگ جو عمران خان سے اوورسیز پاکستانی پیار کرتے ہیں ان سب کو دیے. اور یہ وہ لمحہ ہے کہ پورا پاکستان، اوورسیز پاکستانیوں نے لاہور، پنجاب، زمان پارک کو جو ہے وہ اس میں ان سب تکالیف کے سہیل خان آفریدی کو جس جاتے ہی پنجاب میں انٹر ہوتے جو ظلم اور جبر اور فسادیت اور بے عزتی کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن اللہ عزت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، اور وہ سب برقرار رہا اور اب زیادہ عزت ہو گئی ہے. اچھا، اب بھی ہم پنجاب کی ٹریٹری میں ہی کھڑے ہیں، لیکن لاہور کو مرکز مانا جاتا ہے. آپ لاہوریوں سے اور خاص کر جو وہاں کے پنجابی تھے ان سے کس قدر مطمئن ہوئے؟ لاہور ہے اور لاہور خان کا ہے اور خان لاہور کا ہے. آپ کو ویلکم ملا لوگوں کی طرف سے؟ میرے لیے میں تو پورے پاکستان کی چپے چپے میں میزبان ہوتی ہوں، میں تو مہمان نہیں ہوں، میں تو پورے نہیں، وہ جب کے پی کے سی ایم گئے نا تو وہ ان کا تو الگ ہی گزر تھا نا. دیکھیں جہاں ان کو تکالیف ہوئی، پورا جو پنجاب ہے، لاہوری اسپیشلی، ان کو بہت تکلیف بھی ہوئی تھی کیونکہ، لیکن سب کو معلوم ہے کہ یہ جو فسادیت ہے، ظلم ہے، یہ چند لوگوں اور چند گروپس میں مبنی ہے. لیکن ہمیشہ یاد رکھیں، گروپ جو ہے وہ ختم ہوتا ہے اور پاکستان کی ٹیم جو ہے وہ جیتے گی، جو عمران خان کی ٹیم ہے، کپتان ہے اس کا عمران خان. اچھا، تو پنجاب حکومت سے آپ کا جو رویہ تھا یا ان کا رویہ آپ کے ساتھ جو رہا، ان پر ایک آدھ کمنٹ کر دیں. سب کو معلوم ہے کہ کیا رویہ کیا گیا. وہ اگر خیبر پختونخوا میں کوئی اور سی ایم جاتا ہے، چاہے وہ پنجاب کا ہو، چاہے وہ سندھ کا ہو، چاہے وہ بلوچستان کا ہو، چاہے وہ گلگت بلتستان کا ہو، کشمیر کا ہو، وہ اس کے ساتھ